चौथी किस्त में हम जिस किताब के बारे में बात करेंगे बड़ी अजीब सी, इंटरेस्टिंग सी और मज़ेदार किताब है। मार्क मैनसन हमारे एक कॉन्टेम्प्रेरी राइटर हैं अमेरिका की, उनकी किताब है द सटल आर्ट ऑफ नॉट गिविंग अ फक। यस, आपने बिल्कुल ठीक सुना। यकीनन इसके नाम में सतही लोगों के लिए कुछ मजाक छुपा है, कुछ बेहूदगी भी शायद छुपी हो, लेकिन मैं आपको बताऊं कि इस किताब ने अवार्ड जीता है बेस्ट सेलर का, और ये ज़िंदगी पर लिखी जाने वाली एक बहुत ज़बरदस्त किताब है। और जो हमारे जैसे स्टूडेंट्स हैं या स्ट्रगलर्स हैं जो मेहनत कर रहे हैं किसी भी मैदान में, या बहुत सारे कंफ्यूज होते हैं इस उम्र में कि क्या किया जाए क्या ना किया जाए, किस चीज़ को छोड़ा जाए किस चीज़ को अपनाया जाए, तो उनके लिए इस किताब में बहुत सारे जवाबात मौजूद हैं अगर वो इसको दिल लगा कर पढ़ें, सोच समझ कर, और इसके टाइटल पर ज़्यादा किसी मज़ाहिया अंदाज में फोकस ना करें बल्कि सीरियस अंदाज में फोकस करें। तो बहरहाल मार्क मैनसन किताब लिखी, उन्होंने क्या कहते हैं इसमें हम लोग देखते हैं। सबसे पहले तो वो कहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी में मसाइल होते हैं। कोई भी शख्स किसी भी लेवल पर हो, एक स्ट्रीट मैन से लेके प्राइम मिनिस्टर तक, हर इंसान की ज़िंदगी में ख़ास किस्म के मसले चल रहे होते हैं। अब वो जो मसले हैं उनसे अवॉइड नहीं किया जा सकता। कोई भी शख्स अगर उनको अवॉइड करना चाहे तो उसके लिए मसाइल बढ़ जाएंगे, कम नहीं होंगे। तो फिर क्या किया जाए? उन मसलों को हल किया जाए। हल करने से क्या होगा कि इंसान की ज़िंदगी में खुशी आएगी। इंसान स्ट्रगल करके मसला हल करेगा, खुशी अचीव करेगा। तो ये एक छोटा सा पाथ वे है एक इंसान का खुशी की तरफ जाने का। अगर हम इन डिटेल देखें तो बड़ी तरतीब से उन्होंने बात की है। सबसे पहले वो बताते हैं कि एक इंसान जो होता है, अगर उसके ऊपर कोई चीज़ इम्पोज कर दी जाए, कोई बात उसको करने के लिए फोर्स किया जाए, कंपेल किया जाए, या उसके खिलाफ कोई इंस्टिगेशंस वगैरह करके उसके ऊपर एक मसला डाल दिया जाए, तो अपने आप को विक्टिमाइज्ड समझता है। वो समझता है कि मैं मजलूम हूँ। इस हालत में उसकी कैपेबिलिटीज़ और कैपेसिटीज़ दब जाती हैं और वो कोई भी काम अच्छे तरीके से 100% अंदाज में नहीं कर सकता। इसके बरक्स अगर कोई शख्स खुद अपने लिए चुनता है, एक मकसद चुनता है, या आप यूं कह लीजिए किताब के मुताबिक उन्होंने जो बात की है कि वो तरीका चुनता है कि मैं कौन से प्रॉब्लम्स को फेस करूंगा, मैं कौन सी फील्ड में जाऊंगा, मैं किस अंदाज से ज़िंदगी गुजारूंगा। अब इस हर स्टेटमेंट या असर्शन के अपने कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिनको फेस करने के लिए वो एक पाथवे चुनता है। तो दिस इज कॉल्ड पर्पस ऑफ लाइफ। सबसे पहले एक इंसान ज़िंदगी का मकसद चुनता है। व्हाट काइंड ऑफ पेन डू आई वांट, तो ये वो सबसे पहला प्रोसेस है। दूसरे नंबर पे फिर आते हैं प्रॉब्लम्स। अब उस पर्पस में भी कुछ प्रॉब्लम्स होंगे, जैसे बताया मैंने कि उन प्रॉब्लम्स को अवॉइड नहीं किया जा सकता, उनको सॉल्व किया जाएगा। सॉल्व करने के दौरान बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस आएंगी। अब उन डिस्ट्रैक्शंस को कैसे ख़त्म करना है? तवज्जो ना देकर। मार्क मैनसन के मुताबिक अगर एक शख्स की ज़िंदगी में कोई मकसद है तो उस मकसद की खातिर फिर वो बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करेगा, निगलेक्ट करेगा। ही विल पुट असाइड मैनी अदर प्रॉब्लम्स। बहुत सी डिस्ट्रैक्शन को वो खुद एलिमिनेट करेगा ताकि वो फोकस्ड रहे। तो तीसरे नंबर पे फिर वो आता है एक्सपीरियंस। चौथे नंबर पे कि जब एक इंसान कुछ अरसा एक खास मकसद के तहत एक रास्ते पर चलेगा तो उसको कुछ एक्सपीरियंसेस होंगे। अब वो एक्सपीरियंसेस दो किस्म के हो सकते हैं, पॉजिटिव एक्सपीरियंस, नेगेटिव एक्सपीरियंस। पॉजिटिव एक्सपीरियंस में भी हो सकता है कुछ नेगेटिविटी छुपी हो, और नेगेटिव एक्सपीरियंस में हो सकता है कुछ पॉजिटिविटी छुपी हो। उसके बाद एक इंसान जो है जब एक्सपीरियंस करने लगता है तो उसके कुछ बिलीव्स या पुराने अकायद या वो जो जिन चीज़ों पर पहले से उसको यकीन था उनमें से कुछ गलत साबित होना शुरू होती हैं और कुछ सही साबित होना शुरू होती हैं। तो एक इंसान की ज़िंदगी की बेहतरी के लिए ज़रूरी है कि वो गलत चीज़ों को एक्सेप्ट करके उनको एलिमिनेट करे, बिकॉज ही सेज सर्टेनिटी इज द एनिमी ऑफ ग्रोथ। ये आपकी ग्रोथ को रोक देती है। अननेसेसरी सर्टेनिटी जो है, चीज़ से चिपके रहना, चिमटे रहना किसी भी चीज़ से, गलत चीज़ से, वो आपकी ग्रोथ में मसाइल पैदा करती है। फिर एक इंसान गलत से थोड़े गलत की जानिब, फिर थोड़े गलत से और थोड़े गलत की जानिब, और थोड़े गलत से फिर कुछ सही की जानिब। तो ये एक वो प्रोसेस है जो इंसान के साथ फिर चलता रहता है। फिर इंसान सालों स्ट्रगल करता है उसी चीज़ में। फिर एक मकाम ऐसा आता है
کہ اس انسان کو یہ اندر یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ میرا یہ جو پروسیس تھا یہ کتنا مزیدار تھا، میں نے جو اپنے آپ کو ڈسکور کیا، میں نے جو اپنے اوپر کام کیا، the process was very marvelous. تو یہ جو پروسیس ہے وہ اس کو اپیل کرنے لگتا ہے. And he thinks that the struggle makes my self-esteem more useful and not the participation trophy. تو بہرحال یہ وہ چیز ہے جو کہ اس کو پھر متاثر کرتی ہے. اور پھر اینڈ پہ آتا ہے اس کا ریوارڈ. اب وہ جو شخص ہے وہ اس کو اپنے آپ کو ریوارڈ دے گا اس بات کا کہ میں نے پورا ایک پرپس سلیکٹ کیا، اس کے پرابلمس کو فیس کیا، پھر ڈسٹریکشنز کو ایلیمینیٹ کیا، پھر میں نے سوچا کہ what you don't give fuck about، کہ میں نے کس چیز کی طرف توجہ نہیں دینی، کیونکہ میں نے کس چیز کی طرف توجہ دینی ہے. تو جس چیز کی طرف آپ نے توجہ دینی ہے اس کے لیے آپ کو بہت ساری چیزوں کی طرف توجہ نہیں دینی پڑے گی. پھر اس سے آپ کو بہت قسم کے ایکسپیرینس ہوں گے، پھر آپ اپنے غلط صحیح کا توازن کریں گے، بہت ساری آپ کی سرٹینٹیز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، انسرٹینٹیز میں تبدیل ہو جائیں گی، پھر آہستہ آہستہ ان کا آپ کو نیا جواب ملے گا، پھر آپ اسٹرگل کریں گے، پھر آپ ایک ایسی پوزیشن میں آئیں گے کہ یو وڈ بی اے نیو سیلف. اور پھر مینسنز نے اینڈ پہ بتایا ہے کہ مینسنز لا آف اوائڈنس یہ ہے کہ ایک انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر میں کوئی ایک کام کروں گا تو وہ میرے سے اچھے طریقے سے نہیں ہوگا، تو وہ انسان اس خوف کی وجہ سے وہ کام نہیں کرتا. اور ایک انسان کو اگر پتہ ہے کہ میں اچھا کوک ہوں تو وہ بار بار کھانا پکائے گا اور یہ بات اپنے آپ کو ثابت کر کے دے گا کہ میں ایک اچھا کوک ہوں. سو دس از کالڈ مینسنز لا آف اوائڈنس. اور پھر انہوں نے بتایا کہ ہم ایک ہائپر کنیکٹڈ ماڈرن ورلڈ میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ورسٹ آف دا ورسٹ اینڈ بیسٹ آف دا بیسٹ کا مقابلہ چل رہا ہے. سوشل میڈیا پہ ہم لوگ دیکھتے ہیں اور ہم لوگ سوچتے ہیں کہ اگر ہم کسی بھی یا بہت سارے کاموں میں ایکسٹرا آرڈینری نہیں ہیں، ایوریج ہیں، تو ہم مطلب ناکام ہو گئے. اینڈ ہی سیز دیٹ دا نیو ورلڈ از سچ لائک کہ ایکسٹرا آرڈینری پرسن از دا اونلی ون ہو کین رول ہز لائف. سوشل میڈیا پہ دیکھ کے بیسٹ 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 ورسٹ ورسٹ ورسٹ، ایوریج کا جو کانسیپٹ ہے وہی ختم ہو گیا. تو یہ جو بات ہے یہ بھی غلط ہے. انسان کو سوچنا چاہیے کہ ہر کوئی ہر کام میں بہت اچھا نہیں ہو سکتا اور ہر کوئی ہر کام میں بہت گندا بھی نہیں ہو سکتا. تو یہ جو ایوریج کا کانسیپٹ ہے یہ اپنی زندگیوں میں ہمیں لانا چاہیے. اور یہ ہے کہ ہمارے جو احساسات ہیں وہ دو قسم کے ہیں. پازیٹیو احساسات ہیں جو کہ ہمیں ریوارڈ دیتے ہیں، اور نیگیٹو احساسات ہیں جو دے آر لائک اے کال ٹو ایکشن. دیر از سم تھنگ ان اٹینڈیڈ. ہمیں ان پر کام کرنا چاہیے اور ان پر فوکس کر کے ان کو پازیٹیو میں تبدیل کرنا چاہیے. تو یہ کتاب کا ایک خاکہ ہے جس کے ارد گرد سب تمام بات مارک مینسن نے کی ہے، اور ایک بریلینٹ کتاب انہوں نے لکھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ہے ایک انسان کی اگر اس نے بامقصد زندگی گزارنی ہے تو اسے کیا کرنا چاہیے. اسے بہت ساری چیزیں چھوڑ کر بہت ساری چیزیں اپنانی پڑیں گی، اور پھر چھوڑی ہوئی چیزوں کی طرف نہیں جانا پڑے گا. تب ہی جا کے اس کی زندگی جو ہے ایک ٹریک پر آئے گی اور وہ اپنے ایموشنز کو کویسچن کرے گا. ضروری نہیں اس کے جذبات ٹھیک ہوں، مقصد کے اوپر زندگی گزارے گا، ڈسٹریکشنز کو ایلیمینیٹ کرے گا اور ایموشنز کے ساتھ جنگ کرے گا، پرابلمز کے ساتھ جنگ کرے گا. پھر اس کو ایکسپیرینس ہوگا، پھر وہ ایک اچھی زندگی کی طرف جائے گا. پھر اس کو بہت ساری اسٹرگل بھی کرنی پڑے گی اس میں. پھر اینڈ پہ جا کے اس کے پاس ایک اس کو ریوارڈ ملے گا، جو کہ اصل میں وہ ریوارڈ جو ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ ہر کسی نے مر جانا ہے، لیکن اگر وہ ایک اس طرح کا ایک پروسیس سے گزرے گا تو اس کو اینڈ پہ جا کے پتہ چلے گا کہ میں نے اپنے آپ سے بھی ایک بڑا کام کیا. اگرچہ مجھے موت آ جائے گی، میرا جسم مر جائے گا، لیکن یہ جو میرا پروسیس تھا یہ ہمیشہ زندہ رہے گا. تو یہ کتاب میں تو ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو اپنی لائبریری کا حصہ بنائیں اور اس کو ضرور پڑھیں.